अगर हमें करने की कोशिश की तो हम आपकी भी इंसान बजा देंगे। And our support is not a blank check. पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे आज़ादी मार्च इस्लामाबाद धरने के हवाले से। JUIFA का आज़ादी मार्च इस्लामाबाद का धरना, अब ये कहा जा सकता है कि हुकूमत के लिए एक नया चैलेंज ये है कि अब मौलाना को रोक सको तो रोक लो। मौलाना फजलुर रहमान का आज़ादी मार्च इस्लामाबाद धरना रोकने की हुकूमत पूरी कोशिश तो कर रही है और इस सिलसिले में कल मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी गई थी, बल्कि मुज़ाकराती कमेटी का सरबरा अनाउंस कर दिया गया था, लेकिन अभी तक 24 घंटे गुजरने के बावजूद ये मुज़ाकराती कमेटी तश्कील नहीं पा सकी। इसके कितने मेंबर्स होंगे, कौन कौन इसका मेंबर होगा, किस तरह से मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता किया जाएगा और किन खतूत पे बात की जाएगी मौलाना फजलुर रहमान साहब से, कुछ भी वाज़ेह नहीं है। और ये सवालात हल्के हल्के जन्म लेना शुरू हो गए हैं कि क्या हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान के साथ बातचीत करने में संजीदा है भी कि नहीं। आज इसी हवाले से खास तौर पे बात तो करेंगे, लेकिन एक डेवलपमेंट ये भी हुई कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि आज इस्लामाबाद में कामयाब जवान तकरीब से खिताब कर रहे थे, वहाँ उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को एक बार फिर डीजल कह के मुखातिब किया। तो एक तरफ आज़ादी मार्च इस्लामाबाद धरना रोकने के लिए हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान से मुज़ाकरात करना चाहती है, साथ ही वज़ीर आज़म साहब मौलाना को डीजल कह देते हैं, तो क्या मुज़ाकरात में रखना नहीं पड़ेगा। पहले आपको दिखाते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज कामयाब जवान प्रोग्राम के तकरीब में क्या कहा। टेक अवे से। मुझे पता है कि ये पहली असेंबली है जो डीजल के बगैर चल रही है, कि हमने फैसला किया है कि मदरसों के बच्चों को हमने अपना बच्चा समझना है। मैंने सबसे पहले उस्मान को कहा कि इसलिए नहीं कि ये तहरीक इंसाफ का नौजवान है, इसको कर्जे दे दो, सारों को हमने देना है मेरिट के ऊपर। फजलुर रहमान के लोगों को भी कर्जे दे देंगे अगर वो मेरिट के ऊपर आ गया। ये तो वज़ीर आज़म साहब ने आज मौलाना साहब को डीजल कह के मुखातब किया। मुज़ाकरात का अब मुस्तकबिल क्या होगा, क्या हुकूमत वाकई मौलाना साहब को रोक पाएगी, क्या 27 अक्टूबर से पहले हुकूमत मौलाना को मना लेगी। इसके अलावा हुकूमत का ये भी कहना है कि वो अपोजिशन के साथ भी बातचीत करेगी, यानी कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, तो क्या वहाँ पे राब्ते शुरू हो गए हैं। ये सब बहुत से सवालात हैं इस हवाले से जिनके जवाबात आज लेने हैं और ये सब जवाब लेने की हम कोशिश करते हैं। मेरे साथ हैं जनाब वज़ीर दिफा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी रहनुमा और हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह। अस्सलाम वालेकुम परवेज़ खटक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। आई कैन इमेजिन, आई नो कि आप इस वक्त बहुत मसरूफ होंगे, जो मामलात आपके हवाले है। आप चूंकि सरबराही कर रहे हैं हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के, अभी तक ये कमेटी तश्कील नहीं पा सकी, इसके मेंबर्स कौन है कुछ पता नहीं और इसके SOPs क्या होंगे वो भी कुछ पता नहीं, तो कमेटी की फॉर्मेशन कहां तक पहुंची है मौलाना साहब से बातचीत के लिए। देखिए, कल हमारी कोर कमेटी में फैसला हुआ था, उन्होंने मुझे नॉमिनेट किया है, तो मैं अब इंशाल्लाह आज हम डिस्कशन हो रही है सीनियर पॉलिटिशियंस जो हमारे हैं जी, उसको कमेटी में शामिल करें ताकि लोगों को समझ आए कि हम सीरियस हैं। प्राइम मिनिस्टर ने नियति से ये कमेटी बनाई है ताकि जो मुल्क के हालात हैं, जहाँ इशूज हैं और कश्मीर के मसले हैं, इस वक्त हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि मुल्क में बदहाली हो। तो हमारी रिक्वेस्ट अपोजिशन सब पार्टियों से है, आए बैठे मिलकर बात करें, अगर आपका कोई एजेंडा है, कोई इश्यूज हैं, हम बैठ के बात कर लें ताकि कोई हल निकाल सकते हैं। क्योंकि इस वक्त जो हालात हैं उसमें तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं कि मुल्क में अफरा तफरी फैले। परवेज़ खटक साहब, कोई इशारा दे सकते हैं, कोई अंदाजा दे सकते हैं कि कौन कौन सी शख्सियात इस कमेटी में शामिल हो सकती हैं, क्योंकि खबरें आ रही हैं कि सादिक संजरानी साहब, असद कैसर साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब और परवेज इलाही साहब शायद इस कमेटी का हिस्सा हों। अभी फाइनल नहीं हुआ, डिस्कशन नामों पे हो रही है, ये खुद लोग नाम दे देते हैं, हमने कोई फाइनल अभी नहीं किया। इंशाल्लाह जैसे फाइनल होगा, हम उम्मीद तो है शाम तक हम कोई नाम फाइनल करके इसको प्रेस को दे देंगे। ठीक है, और कल से तो आपका नाम अनाउंस हो चुका है, कल से तो हुकूमत अनाउंस कर चुकी है कि मौलाना से मुज़ाकरात करेंगे, तो जब आप इंतजार करेंगे कि कमेटी अपने नाम फाइनल कर ले, कमेटी बाकायदा तश्कील पा जाए, या अभी भी मौलाना फजलुर रहमान से राब्ते शुरू हो गए? राब्ता हम सब पार्टियों से करेंगे, मौलाना साहब से भी करेंगे और पार्टियों से भी करेंगे, और फिर जॉइंट अगर उनका फैसला हुआ कि इकट्ठे बैठकर बात करना चाहे तो हम जॉइंटली, हमारी कमेटी है, उनकी अपनी एक रहबर कमेटी भी है और भी है, तो हम फिर उनसे बैठ कर बात कर सकते हैं। परवेज खटक साहब, इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब से कोई राब्ता हुआ है बराह रास्त या बैकडोर कोई राब्ता? मतलब इनडायरेक्टली हमने मैसेजेस भेजे हैं और
रिस्पांस आएगा इंशाल्लाह। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह मौलाना साहब बात करने के जरूर बैठेंगे। जमहूरियत में बात के दरवाजे नहीं बंद करने चाहिए और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह बात शुरू होगी। और हम सबको भी उम्मीद है, कौम को भी उम्मीद है कि ये बातचीत शुरू हो जाएगी, इस बातचीत का कोई नतीजा भी निकलेगा। लेकिन परवेज खटक साहब, कल जब अनाउंसमेंट हुई कि हुकूमत मुज़ाकरात करना चाहती है मौलाना फजल रहमान साहब से और आपका नाम सामने आया, आप एक मंझे हुए सीनियर सियासतदान हैं, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब का रद्द अमल आया कि मुज़ाकरात करने के लिए वो तैयार नहीं है और उस वक्त तक मुज़ाकरात नहीं हो सकते जब तक वज़ीर आज़म इस्तीफा ना दें। जी हाँ, मैंने खुद सुना है उनको, लेकिन ये सियासी बातें होती है कि हम बात नहीं करेंगे, हम ये इस्तीफा मांगेंगे। लेकिन इस्तीफा मांगने के लिए कोई इशू सामने तो लाए ना कि वजह क्या है और उसमें कहाँ से कोई कोताही है। ये इस तरह तो नहीं हो सकता कि कोई रोड का खड़ा हो कि मैं तुम्हें नहीं मानता। जमहूरियत में इलेक्शन होते हैं, जो कोई फैसले होते हैं, इस तरह नहीं होता। तो इंशाल्लाह मौलाना साहब समझदार हैं, उनको समझ है कि आगे उसमें क्या करना है, उसका कोई एजेंडा तो होगा। हमारी तो उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आपके जो भी इश्यूज है, जो बातें आके टेबल पे बैठे बात करते हैं, बातें कामयाब होती है तो अच्छी बात है, नहीं होगी फिर वो अपना फैसला करेंगे, हुकूमत अपना फैसला करेगी। ठीक। परवेज खटक साहब, आपने कहा कि इस्तीफा मांगने के लिए कोई इशू तो बताएं, तो जो इश्यूज मौलाना साहब ने अब तक एलानिया तौर पे सामने रखे हैं, एक तो मजहब कार्ड है जिसपे मैं बिल्कुल बात नहीं करना चाहता, लेकिन इसके अलावा जो उनके सियासी मुतालिबात हैं वो कहते हैं कि जी वज़ीर आज़म साहब इस्तीफा दें क्योंकि मुल्क की मईशत इंतहाई खराब हो गई है, 2018 का इलेक्शन धांधली ज़दा था, ये हुकूमत PTI की जाली है, कश्मीर का सौदा कर दिया। तो ये उनके मोटे मोटे कुछ पॉइंट्स हैं। तो यही तो मैं चाहते हैं और हम चाहते हैं कि ये जो बातें वो कर रहे हैं ये सामने लाए कि हमारी इकोनॉमी, हम उसको अपने एक्सप्लेन करेंगे, उनको कन्विंस करेंगे कि हम इकोनॉमी कहाँ से कहाँ पहुंचे हैं। जो बाकी कश्मीर का इशू है सारी दुनिया को पता है कि इमरान खान ने जो स्टैंड दिया है पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं लिया। जो भी बातें हैं हम उनसे आमने सामने बात करेंगे, वो हमें कन्विंस करें, हम उनको करें और हम साबित करेंगे कि हुकूमत जो है ठीक रास्ते पे जा रही है और मुल्क तरक्की की तरफ जाएगा। ठीक है, लेकिन टेबल पर वज़ीर आज़म के इस्तीफे का सवाल ही पैदा नहीं होता, राइट? नहीं, वो तो कहीं भी नहीं हो सकता। बगैर किसी बात के किस तरह हो सकता है कि कोई कहे कि जाओ, और ये तो नहीं हो सकता। ठीक है। अच्छा खटक साहब, ये फरमाइएगा कि वज़ीर आज़म साहब का कितना एतमाद आपको हासिल है और वज़ीर आज़म साहब ने आपको कितना रूम दिया है या कितनी गुंजाइश दी है कि कहां तक बात को आगे बढ़ाना है, इन मुज़ाकरात को नतीजा खेज बनाने के लिए? नहीं, उन्होंने मुझे मुकम्मल इख्तियार दिए। जो एजेंडा या उसके इशूज आएंगे फिर उसके बाद हमारी कमेटी प्राइम मिनिस्टर से बैठेगी, इशू सामने रखेगी और फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम इसका फैसला करेंगे। ठीक है, तो खटक साहब आपको उम्मीद है कि 27 अक्टूबर से पहले पहले मामलात हल हो जाएंगे? इंशाल्लाह हो जाएंगे। ठीक है, अगर हो गए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ना हुए, अगर मुज़ाकरात में डेडलॉक आ गया या अगर मौलाना साहब मुज़ाकरात करने के लिए बैठने के लिए ही तैयार ना हुए तो फिर हुकूमत क्या करेगी? ये तो फिर हुकूमत फैसला करेगी, उन्हें कर लेगा। मुझे यकीन है मौलाना साहब बैठेंगे। ठीक, मौलाना साहब अच्छे समझदार आदमी है और वो जरूर बात करेंगे। बात करने से मेरे ख्याल में आपको कोई तकलीफ नहीं होगी और सारे मुल्क को भी नजर आ जाएगा कि क्योंकि हम तो इसलिए आए हैं कि कल ये कहेंगे कि हमसे किसी ने राब्ता नहीं किया और हम उनसे राब्ता इसलिए किए। और असली मसला ये कि आज इतना मुल्क एक टेंशन में फिर रहा है, कश्मीर का मसला है, बहुत सारे इश्यूज हैं। इस वक्त तो कोई भी हम नहीं चाहते, कोई भी पाकिस्तानी नहीं चाहेगा कि इस मुल्क में अफरा तफरी फैले। ठीक है, तो खटक साहब आपकी जाती राय क्या है? मैं हुकूमती या बतौर मुज़ाकराती कमेटी के सबरा नहीं बल्कि आपकी जाती राय पूछ रही हूँ कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो फिर हुकूमत को क्या करना चाहिए? देखिए, मुज़ाकरात अगर कामयाब होते हैं तो कानून अपना रास्ता लेती है। जो कानून जो हमारे इन्फोर्सिंग पुलिस है या जो भी है, उन्होंने कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक काम करना है कि कौन सा काम इजाजत है, कौन सी की इजाजत नहीं है, तो वो फैसला तो फिर गवर्नमेंट करेगी। लेकिन अभी तो हम पूरी उम्मीद है कि बात होगी जरूर। ठीक है, तो क्या मौलाना फजल रहमान साहब गिरफ्तार भी हो सकते हैं? नहीं, मुझे इसका भी कोई, मैं तो इन चीजों के अभी ना बात कर सकता हूँ, ना मुझे कोई इसका पता, ना इन चीजों के हक में मैं हूँ। हम तो कहते हैं कि जमहूरी मुल्क है, इंशाल्लाह ये फैसले जमहूरी तो टेबल पर बैठकर हो जाएंगे। ठीक है खटक साहब, वन लास्ट क्वेश्चन, नून लीग और पीपल्स पार्टी में से किस किस से राब्ता किया गया है या किया जाएगा?
لیکن ہم رابطے میں ہیں انشاءاللہ، پھر ان کی لیڈرشپ سے بیٹھیں گے. ہماری کمیٹی پوری جب بن جائے گی انشاءاللہ آج رات یا کل تک، پھر ہم ان کے ساتھ میٹنگ شروع کریں گے اگر انہوں نے ہماری دعوت قبول کی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. پرویز خٹک صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر مرکزی رہنما وزیر دفاع ہیں، مولانا سے مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ ہیں. وہ ہم سے بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ کمیٹی آج رات تک یا کل تک تشکیل پا جائے گی، اس کے بعد مولانا صاحب سے باضابطہ رابطے شروع ہوں گے. لیکن اس وقت بھی بیک ڈور بات چیت مولانا صاحب کے لیے پیغامات بھجوائے جانے کا سلسلہ جاری ہے. تو اسی پہ گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور اپنے باقی مہمانوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. مجھے جوائن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر مرکزی رہنما ہیں، پنجاب کے وزیر ہیں جناب میاں محمود الرشید صاحب. JUI سے مجھے جوائن کر رہے ہیں سینئر مرکزی رہنما ہیں جناب حافظ حسین احمد صاحب. مسلم لیگ نون اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت، ان کی نمائندگی کریں گی سینئر مرکزی رہنما ہیں مائزہ حمید صاحبہ. اور پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ ہیں سینئر مرکزی رہنما جناب سید نوید قمر صاحب. حافظ حسین احمد صاحب، سب سے پہلے آپ سے سوال. آپ نے پرویز خٹک صاحب کو سن لیا ہوگا، ابھی تک 24 گھنٹے کے باوجود کمیٹی بن نہیں سکی، لیکن پرویز خٹک صاحب کہہ رہے تھے کہ رابطے شروع ہو گئے ہیں مولانا فضل الرحمان سے، کچھ بیک ڈور پیغامات، کچھ رابطے ان کو بھجوائے جا رہے ہیں. ایک تو اس پہ کمنٹ کیجئے گا، پلس آج وزیر اعظم صاحب نے ایک بار پھر مولانا صاحب کو ڈیزل کہہ دیا، تو مذاکرات ہو سکتے ہیں ابھی بھی؟ فریدہ صاحبہ، بات یہ ہے کہ یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ ابھی کمیٹی بنی ہے، جی دراصل چند دن پہلے ایک چینل پہ ہمارے تحریک انصاف کے چند رہنما ہمارے ساتھ بیٹھے تھے. جی انہوں نے انکشاف کیا اور مجھے مجدد سنایا، خوشخبری، کہ ہم نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے. جب عمران خان صاحب جا رہے تھے بیرون ملک، انہوں نے کہا کہ جناب نور الحق قادری جو مذہبی امور کے وزیر ہیں، ان کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کے اعظم سواتی صاحب اور جناب پرویز خٹک صاحب ارکان ہیں. وہ عنقریب آپ لوگوں سے مذاکرات کریں گے. تو میں نے عذرائے تفنن کہا، میں نے کہا جی آپ تو مذہبی کارڈ کی بات کرتے تھے، الزام لگاتے تھے، اب تو آپ نے مجبور ہو کر خود مذہبی امور کے وزیر کو، مجسم وزیر کو آپ نے استعمال شروع کر دیا. جی وہ میرے ہی پروگرام میں آپ تھے. یہ آپ ہی کے پروگرام میں تھا، آپ اس کے گواہ ہیں. تو اس کے بعد یہ بات ہوئی اور چند دن کے بعد پتہ چلا کہ وہ یو ٹرن لے لیا گیا ہے اور وہ کمیٹی ختم ہے. ٹھیک. لیکن اس سے ہٹ کر میں ایک بات کروں گا کہ جناب شیخ رشید صاحب کا پرسوں چوتھ بیان آیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے اس آزادی مارچ کے حوالے سے وہ لوگ رابطہ کر رہے ہیں جو مذاکرات کرنا جانتے ہیں. آپ نے بھی پڑھا ہوگا، سنا ہوگا، پوری قوم نے سنا ہوگا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ جو بات کی گئی ہے، نمبر ایک یہ کہ کیا وفاقی وزیر صاحب شیخ رشید صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ کون سی مذاکراتی ٹیم ہے، وہ بھی قوم کو بتا دیں. کیا اس کا جناب عمران خان صاحب کو علم ہے، اور اگر علم ہے تو پھر نئی کمیٹی کی کیا ضرورت درپیش ہے. اور تیسری بات، یہ آپ قوم کو آگاہ کر دینا کہ اس وقت آپ سے بات کون کر رہا ہے، حکومتی مذاکراتی ٹیم کر رہی ہے یا وہ ٹیم کر رہی ہے جن کو مذاکرات کرنے آتے ہیں؟ دیکھیں، پہلے تو حق یہ بنتا ہے کہ جو شیخ رشید صاحب نے بات کی ہے، کیا مذاکراتی کوئی ٹیم موجود ہے، اور اگر ہے کیا وہ مذاکرات کرنے کے بعد لال حویلی جا کر رپورٹ دیتی ہے جناب شیخ رشید صاحب کو کہ آپ ہمارے ترجمانی فرما کر قوم کو بتا دیں. پہلے وہ بات تو واضح کریں. ہم نہیں چاہتے کہ اس قسم کے معاملات کو آپ کے چینلوں پہ ڈسکس کریں، لیکن جو اس معاملات کو کرتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ ذرا ان لوگوں کے بارے میں سوچیں. تیسری بات میں گزارش کروں گا کہ ہر چیز کے لیے ماحول ہوا کرتا ہے، اور اس وقت جب عمران خان صاحب نے یہ اعلان کر دیا، دیر آیت درست آیت، سب کچھ ہوا، لیکن آج جو اس نے تقریر کی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ اس ماحول کو مذاکراتی ماحول کے حوالے سے ہے یا ماحول کو پراگندہ کرنے کے حوالے سے ہے. ہر ایک شخص منہ میں زبان رکھتے ہیں، لیکن ہم وہ اخلاق کی حوالے سے بات نہیں کر سکتے. آج میں بھی کہہ سکتا ہوں، جس طرح عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ اسمبلی ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے، شکر کریں. میں کہتا ہوں کہ جی بہت سے لوگ، وزیر اعظم صاحب جو ہے بغیر کوکین کے
کہ اگر آپ ایک منصب پر ہیں، چاہے آپ کو کسی نے لایا ہے، جلو سے لایا ہے، لیکن خدارا اگر آپ اس قسم کی بات کریں گے تو آپ کو یقیناً اس کا جواب سننا پڑے گا، پھر قوت برداشت کریں۔ میں سوال کرنا چاہ رہی تھی سید نوید قمر صاحب سے، لیکن نوید قمر صاحب آپ کی اجازت سے یہ جو بات حافظ حسین احمد صاحب نے فرمائی ہے اس کا جواب میں پہلے میاں محمود رشید صاحب سے لینا چاہوں گی۔ میاں صاحب، جو بات حافظ حسین احمد صاحب نے فرمائی ہے کہ اگر مولانا صاحب کے لیے ڈیزل کہیں گے کہ ان کے بغیر اسمبلی چل رہی ہے تو پھر ہم بھی بہت کچھ منہ میں زبان رکھتے ہیں، کیا فرمائیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ تو دو طرفہ سلسلہ چل رہا ہے اور آج سے نہیں چل رہا۔ اس میں بڑی شد و مد کے ساتھ مولانا جب عمران خان کو دائرہ اسلام سے خارج کرتے ہیں، یہودی لابی کا ایجنٹ قرار دیتے ہیں اور یہودیت کا پرچار کرنے والا کہتے ہیں، تو اس کے جواب میں پھر ہماری طرف سے بھی لوگ ڈیزل ڈیزل کے نعرے لگاتے ہیں۔ یہ تو تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی آ رہی ہے۔ اگر تھوڑا سا ایک طرف سے لحاظ ہو جائے، دوسری طرف سے بھی ہو جائے، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ نیشنل لیول کے اوپر اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب ہمارے لیڈر ہیں، انہوں نے اگر یہ بات کی ہے تو اس کے جواب میں جو جمعیت کی طرف سے پے در پے ان کی ذات کے اوپر، ان کے اسلامیات کے اوپر، ان کی ذاتی زندگی کے اوپر جس طرح کے رقیق حملے ہوتے رہے ہیں، وہ بھی تاریخ کا حصہ ہیں۔ لیکن میاں صاحب کہیں پر تو سیز فائر ہونا چاہیے، کہیں پر تو سیز فائر ہونا چاہیے، اور آپ نے سمجھتے کہ اس وقت حکومت کی پوزیشن جو ہے وہ ذرا زیادہ کمپرومائزنگ ہے، حکومت کو ذرا زیادہ تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے؟ آف کورس، میں نے تو آپ کو کہا ٹھیک کہ یہ نیشنل سطح کے اوپر اس طرح کے ماحول کو مزید گرم کرنے کی بجائے ٹھنڈا کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل ٹھیک۔ سید نوید قمر صاحب، ایک تو حافظ حسین احمد صاحب کی باتوں سے لگا کہ وہ بات چیت کے لیے تیار ہیں، مذاکرات کے دروازے بالکل بند نہیں ہیں جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا۔ دوسرا، پیپلز پارٹی سے حکومت کا رابطہ ہوا، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے معاملے کو حل کر لینا چاہیے؟ دیکھیں، پہلی چیز تو یہ کہ اس وقت حکومت کی کا خیال ہے، مولانا صاحب نے حکومت سے نہیں کہا کہ میں آپ سے بات چیت کرنا چاہتا ہوں جی، حکومت نے یہ ایک مناسب سمجھا کہ وہ مولانا صاحب سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں اور بات چیت کریں، تو پھر حکومت کو چاہیے کہ اس بات چیت کے لیے ماحول بھی بنے، جملے کسنے سے، اور وہ بھی پاکستان کے وزیر اعظم کی لیول پہ بیٹھ کے آپ کسی اور پولیٹیکل لیڈر کے لیے کسی کی باتیں نازیبا ہیں اور کسی بھی معاشرے میں جو ہیں وہ صحیح نہیں سمجھتا ہے، اور آپ جب پتھر پھینکیں گے تو اور شیشے کے گھر میں بیٹھیں گے تو ظاہر ہے کہ لوگ رجحانات کی طرف، تو یہ ساری باتیں اپنی جگہ، لیکن بات یہ ہے کہ سر ایک تو یہ کہ ابھی تک رابطہ کوئی نہیں ہوا، اور یہ بھی پتہ نہیں کہ رابطہ ہوگا تو کس طریقہ کار کا ہوگا اور کس طرح سے یہ ساری چیز کسی طرف ڈھنگ کی طرف جائے گی۔ مشکل یہ ہے نا کہ فار دا سیک آف ڈوئنگ تھنگس چیزیں ہو جاتی ہیں۔ آپ نے لیجیٹمیسی کی بات کی وزیر اعظم کی یا ایون اس پارلیمنٹ کی، بات یہ کہ پہلے دن سے بہت شدید اعتراضات تھے اس پورے الیکشن جو پچھلے ہوئے ہیں ان کے بارے میں، اور ہم نے اس شرط پہ ہی آ کے پارلیمنٹ میں ہم بیٹھے کہ ایک انویسٹیگیٹو کمیٹی، پارلیمنٹری انویسٹیگیٹو کمیٹی ہوگی جو کہ ان سارے معاملات کو کی چھان بین کرے گی۔ اب اس پارلیمنٹری کمیٹی نے کبھی میٹنگ ہی نہیں کی، وہ بھی اتفاقاً پرویز خٹک صاحب کی ہی سربراہی میں وہ کمیٹی، تو آج پھر جب وہ جائیں گے کسی سے بات کرنے تو پہلا بھی سوال ان سے یہی ہوگا کہ بھائی آپ کی کمیٹی کا کیا ہوا، عمران خان صاحب سے دور کی بات ہے۔ تو بات ہے کہ لیجیٹمیسی کسی چیز کی یا کسی چیز کا ماحول اس طرح سے نہیں بنتا۔ ظاہر ہے کہ سیاستدان ہے، حافظ صاحب نے بھی اسی معاملے میں کہا کوئی فوجی ڈکٹیٹر تو نہیں ہے کہ ہم سارے دروازے اپنے بند کر دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، مجھے سیریسنس نہ نظر آ رہی ہے، نہ مجھے کوئی اس کی طرف کوئی جھکاؤ بھی حکومت کا نظر آ رہا ہے۔ جیسے فارم سے کہ آپ نے ایک کمیٹی بنا دی، چلو ٹھیک ہے، آپ نے یہ بھی جو ہے اپنی
अच्छा, नवीद कमर साहब फरमा रहे हैं कि उन्हें हुकूमत की तरफ से ना कोई संजीदगी और ना कोई आगे बढ़ने की कोई सोच नजर आती है। माइजा हमीद साहिबा, आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो खिताब किया उसमें यह भी कहा उन्होंने कि अच्छा वक्त आने वाला है। तो अगर अच्छा वक्त आने वाला है, वज़ीर-ए-आज़म आवाम को तसल्ली दे रहे हैं, तो अपोजिशन को जल्दी काहे की है? टाइम दें आप वज़ीर-ए-आज़म साहब को ताकि वो अच्छा करके दिखा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा, पहली बात तो ये है कि जहाँ पे और जिस जगह पे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने तख्ती लगाई वहाँ पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने पहले ही एक ऐसा ये प्रोजेक्ट था जो प्राइम मिनिस्टर यूथ पीएम यूथ प्रोग्राम जो था वो चल रहा था। ऑलरेडी जो है वो उसकी इनॉग्रेशन भी हो चुकी थी, वो प्रोसेस में भी था। उसके अंदर जो है नौजवानों के लिए जॉब्स भी थी, उसके लिए जो है स्मॉल बिजनेस स्कीम भी थी, और दीगर जो हैं नेफ्टा का भी एक जो है वो था कि छोटे छोटे बिजनेसेस खोल के देंगे और छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स खोल के देंगे। तो इमरान खान अच्छी रिवायत डाल रहे हैं कि पुरानी हुकूमतों के जो अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं वो आगे लेके चलने चाहिए। आगे मुझे कंप्लीट कर लेने। तो फिर इमरान खान साहब में इतनी जो है अगर बड़ापन है और अगर वो स्टेट्समैन हैं तो उनको चाहिए था कि वही पीएम यूथ प्रोग्राम ही उसका नाम रहने देते। उनको नाम बदलने की क्या जरूरत थी? एक पॉलिटिकल इमेच्योरिटी है, पॉलिटिकल इमेच्योरिटी आपको सामने नजर आ रही है। आपने खुद देखा है कि पिछले दो हफ्ते हुए हैं हुकूमत प्राइम मिनिस्टर की हर तकरीर में धरने की बात होती है, और इसमें और वुज़रा जो हैं उनको अब आज तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा, जोकर ने आज तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा डीजल, पहले जो है इनके वुज़रा जोकर कहते रहे। इस तरह का रवैया क्या इनकी डेजिग्नेशन अलाउ करती है कि इस तरह का रवैया जो है ये इस्तेमाल करें? अब ये कंटेनर पे तो खड़े नहीं हुए, ये तो अब पाकिस्तान की एक डेजिग्नेशन पे हैं और एक सबसे बड़ी डेजिग्नेशन पे है, वेदर हम उसको मानते हैं या नहीं। अच्छा, अब हम भी पहले उससे पहले आप मेरी एक बात सुन लें। हम भी ये कह सकते हैं कि पूरी हुकूमत तावीज़ों पे चल रही है, तो फिर इनको अच्छा लगेगा? एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो मजीद इस पे बात करते हैं। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी और मरियम नवाज साहिबा की जेल में सेहत खराबी क्या हुकूमत के लिए एक नया चैलेंज है? धरने के साथ साथ इसे बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आज एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये पहली असेंबली है जो डीजल के बगैर चल रही है। हमारे प्रोग्राम में माइजा हमीद साहिबा फरमाती हैं कि इस तरह अपोजिशन भी कह सकती है कि ये पहली हुकूमत है जो तावीज़ों पे चल रही है। बात तो सही है। अगर इस तरह की रिस्पॉन्सिबल किस्म की स्टेटमेंट्स देंगे इमरान खान साहब और समझते हैं कि वो कंटेनर पे खड़े हुए हैं, वज़ीर-ए-आज़म तो साहब जवाब तो अपने हम भी दे सकते बलबूते हैं। पे अपनी टीम की कारकर्दगी के साथ कारकर्दगी वो जो 13 महीने के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की प्लेट उतार के अपनी जो है इनॉग्रेशन कर रहे हैं। कारकर्दगी वो जिसमें जो है जो प्रोजेक्ट है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का लगा हुआ है, उसको उसकी तख्ती उतार के अपनी तख्ती लगा रहे हैं। उस तख्ती लगाने में भी 13 महीने लगे इनको, उस तख्ती को, पुराने प्रोजेक्ट्स को नई तख्तियां लगाने में 13 महीने लगे। अच्छा वक्त आने वाला है। ये वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आज कह दिया। चौधरी साहब ने गरीदा कहा है ना कि 400 डिपार्टमेंट बंद होने वाले, हम कहां से 1 करोड़ नौकरियां देंगे? तो अच्छा वक्त कहां से आएगा? उसकी आज तदबीर कर दी उन्होंने। फवाद चौधरी मैं आपको पूछा भी और कहा कि इस तरह के बयानात नहीं देने चाहिए। देखिए, मुझे नहीं पता कि अंदर वजीर क्या कर रहे हैं। बात यह है कि वजीर वजीर है, वजीर जब स्टेटमेंट देता है तो उसको फिर अवाम सीरियसली लेती है। ठीक है, जो कंटेनर पे खड़े होके वादे किए थे जो उनका अब अगर वो नहीं पूरे हो रहे तो फिर लोगों की बेइज्जतियां तो ना करना शुरू कर देना। पार्लियामेंट की को एक मुकद्दस इदारा है, उसको उस इदारे को इदारे की तरह ट्रीट करें ना आप। अच्छा, अब आप कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी मौलाना साहब की, उसको पैमरा ने जो है बंद कर दिया था। ये आजादी राय पे आप क्या कर रहे हैं? आप इसको बंद कर रहे हैं। तो ये क्या जमहूरियत में होता है? ये जमहूरियत में नहीं होता। तो हम क्यों ना धरना दें या हम क्यों ना धरने में शामिल? मुझे इन सब बातों का अच्छा नहीं, एक और बात कर लूं मैं, मुझे बात कर लेने। आज देखें, हमजा शहबाज की हेयरिंग थी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हेयरिंग थी। जब भी मीडिया को उनके सामने बात करने के लिए बुलाया जाता है तो मीडिया को बाकायदा मीडिया के लोगों को मारा जाता है। इस चीज पे जो है आप लोगों को आवाज नहीं उठानी चाहिए कि क्यों मारा जाता है,
کیوں آج اپوزیشن آواز اٹھائی ہے؟ کل کی بات ہے نا، کل حمزہ شہباز کی بات جو ہے میڈیا سے نہیں کرنے دی گئی اور پولیس نے ان کو میڈیا کے لوگوں کو وہاں پہ مارا ہے، یہ اس کو ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ بھی آزادی رائے پہ جو ہے آپ مجھے جواب دینے تھے میاں محمود رشید صاحب کے، آپ پلیز جواب اس بات کا بھی لے لیں، مجھے باقی ایک جواب، صرف ایک جواب ان سے لے لیں۔ کشمیر کا ایشو تھا، کہتے ہیں بہت بڑا ایشو ہے، بہت بڑے ایشوز چل رہے ہیں پاکستان میں، میں ایگری کرتی ہوں، پاکستان تو ڈوب رہا ہے، فارن پالیسی ڈوب رہی ہے۔ ان سے یہ پوچھ لیں کہ جب کشمیر کا ایشو چل رہا تھا پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ میں انہوں نے جب ریزولوشن پاس کرائی تھی، اس سے اگلے دن انہوں نے جو ہے مریم نواز کو کیوں جیل میں ڈالا؟ پی ٹی آئی بہت دفعہ دے چکی ہے، میرا خیال ہے کہ مریم نواز کی جو آج جیل میں خرابی صحت ہے، جیل میں جو مریم نواز کی اور آصف زرداری صاحب کی خرابی صحت ہے، اس پہ میں جواب لے لوں میاں صاحب سے۔ اگر کشمیر امپورٹنٹ ہے تو اس وقت مجھے جواب دینے دینا، میاں صاحب سے جواب تو لینے دینا، ان کی پرائورٹی مس گورننس کیوں ہے، ان کی پرائورٹی جو ہے لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا کیوں ہے؟ مجھے میاں محمود رشید صاحب یہ ساری باتیں آپ نے مائسہ حمید صاحبہ کے سنے، جواب دیجئے گا اس کا۔ دیکھیں، ان کی پرائورٹی مریم نواز ہے، ان کی پرائورٹی حمزہ شہباز ہے، ان کی پرائورٹی ان کے جو لیڈر اندر ہیں، اربوں روپے کی کرپشن کے جن پر مقدمات چل رہے ہیں، اربوں روپے کی ٹی ٹیز ہیں، ان کی پرائورٹی یہی ہے، اور اسی پرائورٹی کے تحت یہ چل رہی ہے۔ پاکستان کی ایز اے سٹیٹ، پاکستان کے کروڑوں عوام کی یہ پرائورٹی نہیں ہے۔ پاکستان کے کروڑوں عوام کی پرائورٹی یہ ہے کہ جو جنہوں نے اس ملک کی معیشت کو ڈبویا ہے وہ بے نقاب ہوں، جنہوں نے اس ملک سے اربوں خربوں کے ڈاکے ڈالے ہیں اور لوٹ مار کی ہے، وہ سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کوئی کتنا بھی طاقتور ہے وہ جواب دہ ہے کہ اس نے یہ اربوں خربوں روپے پاکستان کے غریب عوام سے لوٹ مار کر کے کیسے جمع کیے ہیں۔ یہ مائزہ حمیز کی حکومت رہی پچھلے 5 سال، میگا کرپشن کا کوئی ایک کیس، یہ پارٹیاں ایک دوسرے کی محمود رشید صاحب آپ انہی پروجیکٹس پہ تختیاں کیوں لگا رہے ہیں اگر وہ میگا کرپشن کے کیسز ہیں؟ جو ہے آج بی آر ٹی کا کیس سنا گیا تھا کورٹ میں، حوصلہ پیدا کریں، اور جواب کیا ملا تھا کہ اس کا پاسبل ہی نہیں ہے کہ بی آر ٹی بن سکے پشاور کی، یہ ریالٹی ہے آپ کی۔ غریدہ آپ انہیں چپ کرائیں گی تو ٹھیک ہے، ورنہ میں انہیں نہیں بولنے دوں گا۔ نہیں میاں صاحب آپ بولیے، آپ جواب دیجئے اپنے ٹائم پہ۔ تو انہیں کہیں ذرا تھوڑا سا صبر کر لیں، میں نے ان کی ساری بات سنی ہے نا۔ مائزہ جی صبر کر لیں، اچھا وقت آنے والا ہے۔ جی میاں صاحب، ہاں اچھا وقت آنے والا ہے۔ میں ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہمیں سبق دیتی ہیں، تختی لگا دی، آپ پنجاب کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں، میں پچھلے 5 سال لیڈر آف دی اپوزیشن تھا، 20 پروجیکٹ جس پہ اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے ہمارا، شہباز شریف صاحب نے اس لیے ان اچھے پروگراموں کو جو عوام کے لیے تھے بند کر دیا کہ یہ پرویز لائی کے دور میں شروع ہوئے تھے۔ پنجاب اسمبلی کے بلڈنگ، سرجیکل ٹاور میو ہاسپٹل، پی آئی سی یونٹ وزیر آباد، مولن وال ڈینٹل ہاسپٹل، مری بلک واٹر سپلائی پروگرام جو 2 ارب میں بننا تھا آج وہ 12 ارب میں بننے جا رہا ہے۔ اتنے تنگ نظر، اتنے تنگ ذہن کے لوگ کہ یہ پرویز لائی کے دور میں شروع ہوا، بند کر دو۔ میں 5 سال چیختا رہا اسمبلی کے اندر ہم تو بھائی بات کر رہے ہیں، اب آپ کہیں گے میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، میں آپ سے بات یہ کر رہی ہوں کہ تختیاں آپ ان پروجیکٹس میں لگا رہے ہیں جو پچھلے دور میں میاں محمد نواز شریف کے پروجیکٹ تھے۔ اس بات کو آپ مانتے ہیں کہ نہیں؟ پہلے آپ مانتے ہیں کہ 10 سال حکومت ہم نے کی، اگر 10 سال حکومت ہم نے کی، 10 سال میں ہم نے جو پروجیکٹ لگائے ان پہ آپ تختیاں لگا رہے ہیں نا کہ آپ نے کیا کیا ہے، آپ کی کیا آپ نے کوئی نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے؟ محمود رشید صاحب مینشن کرتے کوئی نیا پروجیکٹ؟ ہم 5 سال کے لیے الیکٹ ہو کے آئے ہیں، آپ کو صبر کرنا ہوگا، برداشت کرنا ہوگا، آپ کی کے پی کے میں میاں صاحب یہ بات آپ نے بڑی زبردست کی ہے، اس کا جواب میں ذرا نوید قمر صاحب سے لوں گی۔ نوید قمر صاحب، پاکستان تحریک انصاف وزیراعظم بھی کہتے رہے ہیں کہ جلدی کیا ہے، 5 سال پورا ہونے دیں۔ آج بھی انہوں نے فرمایا کہ تبدیلی کوئی سوئچ نہیں ہے کہ آن کیا تو آ گئی، آف کیا تو بند ہو گئی، تبدیلی آتے آتے 100 ڈیز کیا تھا؟ نوید قمر صاحب سے ذرا جواب لے لوں تو وزیراعظم صاحب بھی کہتے ہیں کہ ٹائم دیں ان کو، تو ٹائم کیوں نہیں دیتے آپ؟ پلس آصف علی زرداری صاحب کی خرابی صحت کا معاملہ، اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کہتے ہیں کہ ان کی صحت خراب نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہیں، بالکل خیریت سے ہیں، ان کا علاج ہو رہا ہے معمول کے مطابق۔
हाँ देखें, अगर मुझे जवाब देने दें जी। तो बात यह है कि इस वक्त जो कशीदगी का माहौल मुल्क में हो रहा है उसको ठीक करने का किसकी जिम्मेदारी है? अब अगर आपने वही रची बातें करनी है जो आप बैरून मुल्क जाते हैं तब भी वही बातें करते हैं, आप असेंबली में खड़े होते हैं तब भी वही बातें करते हैं, लेकिन मुल्क जो है वो आगे बढ़ता जा रहा है। जो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस है, जो लोगों के साथ आज हालात हो रहे हैं, क्या मुल्क में क्या इन्फ्लेशन 3.5% से कोई 13-14% और फिर बल्कि वर्ल्ड बैंक की प्रेडिक्शन है और भी बढ़ने, ये नहीं हुआ। क्या मुल्क में फैक्ट्रियां बंद नहीं हो रही, क्या बेरोजगारी बढ़ नहीं रही? चले फवाद चौधरी का 400 आप नहीं मानेंगे, उससे कुछ कम होंगे, लेकिन जॉब क्रिएशन तो नहीं हो रही ना, जॉब कॉन्ट्रैक्शन हो रही है, और ये एक जानबूझ के प्लान के तहत हो रही है। आपका IMF का प्रोग्राम ही ये कहता है कि इकोनॉमी को कॉन्ट्रैक्ट करो और पैसा जो है वो सकाल। उसके साथ साथ आप ये भी चाह रहे हैं कि मुल्क में जो है टैक्स रेवेन्यू बढ़े, लेकिन आप इकोनॉमी को कॉन्ट्रैक्ट भी कर रहे हो, टैक्स रेवेन्यू भी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो, ऊपर से आपने बिजनेसमैनों के ऊपर बैन भी लगा दिया है। तो भाई ये सारी चीजें जो हैं वो आम लोगों को अफेक्ट करती हैं। ये क्यों नहीं समझते कि अगर शाम को घर का चूल्हा नहीं जलेगा या आपका को ये सोचना पड़ेगा कि दवाई में खरीदूं या तो बच्चे को स्कूल भेजूं, तो लोग क्या नाराज नहीं होंगे? उसमें आप चाहे पिछले या वो कायदे-आज़म से लेके किसी के ऊपर भी आप डाल दें ब्लेम, सवाल ये कि लोग तो आपसे पूछेंगे ना, आप ही कम से पूछेंगे और आप ही के पॉलिसीज की वजह से ये सारी चीज हो रही है। तो आज हम जब बात करते हैं धरने की, तो लोगों के जेन्युइन इश्यूज जिसको आगे बढ़ाना है, फिर उसके साथ जाहिर है कि हर पार्टी अपना अपना एजेंडा भी ऐड करती है। अगर पीपल्स पार्टी कहती है कि जी डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन होना चाहिए, जो हमने गेन किए थे वो सारे अब आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स हो रहे हैं। जो मीडिया के साथ आज हो रहा है जी, ये तो मैंने कभी भी नहीं देखा कि सरकार की मर्जी से जो है जो प्राइवेट चैनल्स हैं वो भी कुछ चीजें दिखा सकते हैं, कुछ नहीं, जिस दिन नहीं मूड हुआ उस दिन बंद कर देंगे। तो फिर अपील दे दें सारे चैनल्स को, जरूरत ही नहीं है कि हम ये अपना वक्त जाया करें आके बैठे। तो बात सारी ये कि जेन्युइन इश्यूज हैं जिसपे लोगों को तशवीश है। हमें जेन्युइन नहीं पता है कि 18th अमेंडमेंट और NSC है तो लेकिन नवीद कमर साहब एक सवाल की इजाजत दीजिएगा। ये तमाम जेन्युइन इश्यूज हैं, ये अवामी सियासी मसाइल हैं। अब अगले 1-1.5 हफ्ते में जहाँ पे आज़ादी मार्च चल रहा होगा, जहाँ धरना आ रहा होगा, वहीं पार्लियामान का इजलास भी चल रहा होगा। तो ये सारे अवामी इश्यूज धरनों में बैठ के हल होने चाहिए या पार्लियामान में बैठ के अपोजिशन को हल करवाने? काश के ऐसा होता। मेरे से ज्यादा पार्लियामान की में जो है वो कब जानने वाले शायद कभी होंगे। मेरा ये 8वां टर्म है और पार्लियामान का जो हाल इस वक्त किया हुआ है, ये कभी आपने सुना है पाकिस्तान की तारीख में कि आपकी कमेटियां जो हैं उन पे पाबंदियों की वो नहीं मिल सकती और आपने तो पार्लियामेंट काम करती है जो साथी काम तो प्लेनरी में होता है, लेकिन जो जेन्युइन काम होता है वो तो कमेटीज में होता है। आप कमेटीज को बंद कर दे, ताला लगा दे, तो किस तरह से पार्लियामेंट चलेगी? और फिर जो पार्लियामेंट अंदर है जो कि पब्लिक के लिए होती है, तो उसमें भी तो आपको लेजिस्लेशन अगर करनी है तो आपको बात करनी होगी। अब ये बात करने को समझते कि हम कह रहे हैं भाई तुमको बिल पास कराना है, आके बैठो, डिस्कस करो, इसको नुक्कलक ठीक करो, वो कहते हैं वो हम तो NRO नहीं देंगे आपको ठीक।